बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है, क्या तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगने जा रही है, क्या खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगने जा रहा है। बुशरा बीबी साहबा ने अपने पार्टी रहनुमाओं को वो नंगी गालियां दी हैं अल-अमान अल-हफीज़। ये भी आपको मैं वीडियो दिखाता हूँ, अभी मैं सुनवाता हूँ आपको कि कौन सी नंगी उन्होंने गालियाँ दी हैं और किस तरीके से तहरीक इंसाफ में टूट फूट शुरू हो गई है। ऐसी तोड़ फोड़ कि अल-अमान अल-हफीज़ दो बड़े इस्तीफ़े आ गए हैं। ये इस्तीफ़े क्यों आए हैं, इसकी वजूहात भी यहाँ पे आपको बताते हैं। और जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए। हुकूमत का, रियासत का मूड बहुत कोई डिफरेंट है, बहुत ही बदला हुआ है। जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, क्योंकि ब्रेकिंग न्यूज़ ही ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही हैं। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। प्यासी इंसानियत पानी भी पीती रहे, साथ साथ आप ख़बरें भी सुनते रहें। और जनाब, आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए। आ जाइए जनाब। सबसे पहले तो मैं आपको एक तस्वीर दिखाने जा रहा हूँ। ये तस्वीर इमरान रियाज साहब ने अपने असल ट्विटर अकाउंट से शेयर कर दी। अच्छा, खैर, अब यहाँ पर इस तस्वीर को आपने देख ली होगी, बहुत सारों ने। इस तस्वीर को यहाँ पर मैंने ब्लर कर दिया है क्योंकि यहाँ पे यूट्यूब की पॉलिसीज़ होती हैं। ये तस्वीर उन्होंने कहा है कि जी ये डी चौक की तस्वीर है, और इस तरीके से उन्होंने कहा कि जी देखें, ये तस्वीर ऐसी दिखाई गई है कि जैसे ये डी चौक की तस्वीर है। ठीक है, डी चौक और परली तरफ इमारतें भी नज़र आ रही हैं, वो एक ब्रिज भी नज़र आ रहा है। डी चौक से थोड़ा सा आगे की तस्वीर है। तो ये उन्होंने दिखाया है। ऊपर ये लिखा है कि बेनज़ीर की शहादत के फ़ौरन बाद जाए वक़ूआ को क्यों धोया गया। इस सवाल की तलाश में पीपल्स पार्टी ने नून लीग के साथ मिलकर डी चौक की जाए वक़ूआ को धो दिया। अब इसमें उन्होंने सड़क पर इतना खून दिखाया है, इतना खून कि अल-अमान अल-हफीज़ के यहाँ जैसे इंसान नहीं को पता नहीं, इतने तो जानवर ज़बह कर दिए जाएं, कोई 100 से ज़्यादा, तो तब भी इतना खून नहीं होगा। कोई 1 2 3 गाड़ियाँ आ जा रही हैं, 2 बंदे खड़े हैं और वो ये कह रहे हैं कि ये पानी शानी भी है, और वो कह रहा है कि जनाब इस तरीके से ये धोया जा रहा है। ठीक हो गया। अच्छा, अब यार बात ये है कि ये तस्वीर AI से बनाई गई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से। अब अगर कल रियासत और रियासती इदारे ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ कोई एक्शन लेते हैं तो फिर हम सारे कहेंगे जनाब कि ये देखो जी, आज़ादी इजहार राय पर कदगन लग गई। फिर सारे सहाफ़ी यहाँ प्रेस क्लब के सामने मुंह पर वो ताले लटका के ना तो नारे लगाने के लिए आ जाएंगे। और इस तरीके से मुझे आप ये बताएं कि कोई रियासत, दुनिया की कोई रियासत ऐसे इंतशार के साथ चल सकती है? भले रियासत के सब्र का कितना आप इम्तिहान लेंगे, कितना आप उसको आजमाएंगे, कितना आप उसको तंग करेंगे रियासती इदारों को और रियासत को, कि किस तरीके से आप उसको एक एग्ज़ाम में से गुजारेंगे। ये बहुत ही अफसोसनाक और बहुत ही अलमनाक, ये आप रियासत के वजूद के साथ खेल रहे हैं। ये रियासत के वजूद के साथ खेल रहे हैं। जो बाहर वाले बैठे हैं, वो शहबाज गाली हो या दूसरा तीसरा हो, वो कहे कि जनाब एक करारदाद हम पास करवाना चाह रहे हैं जो कि जनरल आसिम मुनीर के नाम ले कर के इनको पाबंदी लगाई जाए, इनका ये किया जाए वो। भाई बात ये है, देखें, बाहर आप कुछ भी करें, आप उल्टे लटक जाएं। बाहर वालों को मफाद किसके साथ है? जनरल आसिम मुनीर के साथ है। उनको पता है कि कुछ भी करना है जनरल आसिम मुनीर ने करना है, अदरवाइज नहीं करना। उनको अच्छी तरह से पता है। ठीक हो गया ना? आपकी दाल नहीं गलनी। मैं आपको बता दूं, आप कुछ उल्टे खड़े हो जाएं, भले कुछ भी, उसका असर ये होगा कि यहाँ पर सख्तियाँ शुरू हो जाएंगी। आपका जो तोता बैठा है ना पिंजरे में, उसकी सख्तियाँ। आज मैं देख रहा था कि मुलाकात का डे था, जुमेरात, थर्सडे, एक बंदा वहाँ नहीं पहुँचा, एक बंदा नहीं गया वहाँ मुलाकात करने के लिए। ये वक्त, बात वही है, इफ्तिखार आरिफ साहब ने जैसे कहा था कि ये वक्त किसकी रऊनत पे खाक डाल गया,
یہ کون بول رہا تھا خدا کے لہجے میں؟ یہ کون فرعون بنا بیٹھا تھا جو کہہ رہا تھا کہ میں تو 2028 تک میں ہوں بیٹھا ہوں؟ اور کچھ تو یوتھ یہ کہہ رہے تھے 2032 تک 33 تک بھی کام چل گیا ہے اپنا، ٹھیک ہے نا؟ جو 2033 تک کا پلان بنا کے بیٹھے تھے، کس طریقے نے قدرت نے انتقام لیا ہے۔ جب آپ ایسے کام کریں گے، جب آپ اس طریقے سے شریعت کے نام پر، ریاست مدینہ کے نام پر، ادھر سے کاشانہ کی بچیوں کے کلیجے کھائیں گے، تو کچھ تو ہوگا۔ مسجد نبوی کا تقدس پامال کریں گے، غار حرا کا تقدس پامال کریں گے، اور اس طریقے سے آپ دو نمبریاں کریں گے تو قدرت آپ سے انتقام ضرور لے گی۔ آج کوئی پہنچا نہیں ہے وہاں پر۔ یہ آپ کو میں بتاؤں کہ یہ یہاں پر کاشف عباسی صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ آج پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، اس کے بعد ہم نے دیکھا، کل غالباً ہوا ہے، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آج دو بڑے استعفے آ گئے ہیں۔ ایک سلمان اکرم راجہ کا استعفیٰ آ گیا، یہ کم نہیں ہے، پارٹی کا سیکرٹری جنرل تھا، ان کا استعفیٰ آ گیا ہے سلمان اکرم راجہ کا۔ اور وہ استعفیٰ کیوں آیا یہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اور دوسرا حامد رضا صاحب کا استعفیٰ آ گیا ہے۔ حامد رضا صاحب ویسے تو وہ سنی اتحاد کونسل کے سربراہ، لیکن حامد رضا صاحب پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا رکن بنایا تھا عمران خان نے انہیں۔ اب پی ٹی آئی کی جب بھی کور کمیٹی ہوتی ہے تو وہ شرکت کرتے ہیں۔ حامد رضا صاحب نے اس کور کمیٹی سے بھی استعفیٰ دے دیا، اور حامد رضا صاحب نے کہا کہ جی میں اس سے بھی، اسمبلی کی رکنیت سے بھی، یعنی ایم این اے شپ سے بھی استعفیٰ دے رہا ہوں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ بھئی میں پی ٹی آئی کی وجہ سے بنا، اس وجہ سے۔ یہ استعفوں کی وجوہات کیا ہیں، یہ ذرا آپ کاشف عباسی صاحب سے سن لیں، جن کا بڑا اچھا تعلق ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، جن کا جو بہت ہی انہی سے معلومات انہوں نے لی، اور یہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ یہ سن لیجئے ذرا۔ لیکن میں آپ کو خبر سنا جو بتانا چاہتا ہوں کہ سلمان راجہ صاحب نے اس سے پہلے استعفیٰ دے دیا تھا، اس کی بڑی وجہ کیا تھی؟ اس لانگ مارچ سے پہلے، یہ جو مارچ اسلام آباد آنا تھا، لاہور میں ایک اجلاس، پشاور میں ایک اجلاس ہوا جس میں 10 کے قریب اہم ترین لیڈرز جو تحریک انصاف کے اس کا حصہ تھے۔ بشرا بی بی نے اس کو چیئر کیا۔ بشرا بی بی اس اجلاس میں بہت غصے میں تھی، بہت سخت الفاظ اس میں استعمال کیا انہوں نے۔ 7 مرتبہ بغیرت کا لفظ استعمال کیا گیا لیڈرز کے لیے، گد کا لفظ استعمال کیا گیا، اور یہ وہ وقت ہے جب کہا گیا کہ اگر ایم این ایز اور ایم پی ایز 5-5 ہزار لوگ لے کر نہیں آئیں گے تو ان کو ٹکٹ نہیں ملے گا۔ تو یہ سخت لہجہ اور زبان سے استعمال شروع۔ کل پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ میں دوبارہ بشرا بی بی جب گئی، اس کمیٹی کا حصہ بنی، ایک خبر تو یہ بھی ہے کہ وہ بائی مسٹیک شی واکڈ ان، یعنی وہ کمرے میں آئی تو پولیٹیکل کمیٹی کا اجلاس ہو رہا تھا، اور وہ بھی اس میں بہت تھوڑی دیر کے لیے شریک ہوئی۔ انہیں بہت غصہ تھا جو اسلام آباد لیڈرشپ نہیں پہنچی تحریک انصاف کی، سخت برہمی کا انہوں نے اظہار کیا۔ جو الفاظ پھر سے انہوں نے بغیرت، بے شرم، یہ الفاظ استعمال کیے گئے پارٹی لیڈرز کے لیے جو اسلام آباد نہیں پہنچے۔ جن لوگوں سے میری بات ہوئی انہوں نے کہا کہ غصے میں، ان کی لہجے میں غصہ، حقارت اور رعونت تھی جس طریقے سے وہ بات کریں گے۔ جب وہ اس اجلاس سے گئی ہیں، سلمان راجہ پہلے سب سے بولے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب تھے۔ انہوں نے کہا کہ میں اس پارٹی میں تحریک انصاف کا سیکرٹری جنرل ہوں، ایک پارٹی میں ہوں، میں کسی کے خاندان کو جواب دہ نہیں ہوں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے بات کرنے کا۔ سب سے پہلے رد عمل ان کا آیا۔ ان کے بعد فردوس شمیم نقوی صاحب کی جانب سے دوسرا رد عمل آیا۔ انہوں نے بھی اسی قسم کی بات کی کہ جو میں قربانیاں دے سکتا تھا عمران خان کے لیے میں نے دی، اس طرح باتیں سننے کے لیے یا یہ لہجہ یا گفتگو سننے کے لیے نہیں۔ مجھے جب یہ خبر بتائی گئی، ساتھ یہ بھی سنا یا کہا گیا کہ ان قریب چند استعفے کا حساب آئیں گے، اور پھر وہ پہلا اور دوسرا استعفیٰ۔ پارٹی اس سارے جو معاملات ہیں اس کی ذمہ دار بشرا بی بی کو سمجھتی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے جو آپ نے حامد رضا صاحب کا استعفیٰ آیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ پارٹی کا خیال ہے کہ انہوں نے یہ ضد بنائی کہ ڈی چوک جانا ہے، ورنہ پارٹی کا خیال ہے کہ سنجانی بیٹھنا چاہیے تھا، وہاں پہ ہم بندے لا سکتے تھے، ایک بڑا شو کر سکتے تھے، اور زیادہ بہتر ہوتا بجائے اس کے کہ ہم اپنے آپ کو سیاسی طور پر اتنا نقصان پہنچایا۔ یہ بڑی وجہ بنی، یہ جو الفاظ کا چناؤ، یہ جو سختی ہے ان کی زبان کی، یہ سب سے بڑی وجہ بنی، جس کے بعد استعفے جو سلمان اکرم راجہ صاحب نے استعفیٰ دیا، جس کے بعد سلمان اکرم راجہ کا بھی استعفیٰ آ گیا۔
जिसके बाद हामिद रज़ा साहब का भी इस्तीफ़ा आ गया। सुन लिया आपने समझ लिया होगा। और अभी और इस्तीफ़े भी आने लगे हैं। जो पार्टी लीडरों को 7 मरतबा खिताब करते हुए बेगैरत कहे, जो बेशरम कहे, जो गिद्ध कहे, ये बुशरा बीबी है, ये पार्टी है, ये सियासी लीडर हैं, ये इस तरीके। सलमान अकरम राजा नो डाउट किसी को हक है किसी भी पार्टी में जाने का, उनको कानून इजाज़त देता है, उनको आइन इजाज़त देता है, वो एक वकील है। लेकिन ये बात ठीक है कि बहुत ही प्रोमिनेंट वकील है, बहुत ही कानून और आइन को लोगों की इज़्ज़त नफ्स होती है। हर बंदा कोई गोगी नहीं होता, हर बंदा कोई पिंकी नहीं होता, हर बंदा कोई बुज़ार नहीं होता, हर बंदा तो इस तरीके से कोई जमील गुजर नहीं होता, हर बंदा तो ऐसा तो नहीं होता कि आप उनको बिठा के तो बेगैरत कहती रहें, आप उनको बिठा के तो बेशरम कहती रहें। स्टेट का जो मूड है वो बड़ा सख्त मूड है स्टेट का। आज नहीं तो कल अब आज इजलास हुआ काबीना का, और काबीना के बताया जा रहा है कि वज़रा की अक्सरियत इस पर मुत्तफिक है कि इस पार्टी पर पाबंदी लगा दी जाए, क्योंकि 2 दफ़ा वफाक पर चढ़ाई की गई है और कहा गया कि इस पर पाबंदी लगाई जाए, और पाबंदी का अब जवाज़ भी है। गवर्नर राज के लिए भी कहा गया। इसी तरीके से साथ हमने देखा कि बलूचिस्तान असम्बली में भी गवर्नर राज लगाने की यहाँ पर करारदाद पास हो गई है। लगता है, नहीं लगता, कब लगता है, वो उस वक़्त लगेगा जब बड़ा घर चाहेगा। ठीक हो गया। बुशरा बीबी ने किस तरह की सहूलतकारी की, किस तरीके की, किन की सहूलतकारी की, ये छोड़ दीजिए। ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ, मुतअद्दिद बार बता चुका हूँ, और बार बार मैं आपको बता रहा हूँ कि ये औरत ये प्लांटेड है, ये प्लांटेड है। ये जनरल फैज़ ने इसको प्लांट किया था, और फिर उसके बाद जो एक दफ़ा प्लांटेड होती है और वो फॉरएवर प्लांटेड होती है। ठीक हो गया ना। ये सारे रहनुमाओं ने कहा खुद कि ये कैसे मुमकिन है कि जब इमरान खान का पैगाम आ गया कि संगजानी चले जाएं, वहाँ बैठ जाएं, काफ़िले नहीं टूटेंगे वहाँ पर। बुशरा बीबी ने कहा नहीं, हम तो डी चौक जाएंगे। और जैसे ही वो डी चौक आईं, अब एक ऐसी सूरत हाल है कि जो कह रहे हैं कि इस तरीके से हमारे तो इतने, वो भी मैं आपको सुनवाता हूँ कि वो क्या कह रहे हैं, क्योंकि इनको तो हमेशा ही इन्होंने संजीदगी तो अख्तियार ही नहीं करनी ना। लेकिन आप ये देखें कि जवाज़ वाकई मौजूद है। ये वीडियो आपके सामने है। ये शेल्स फायर कर रहे हैं, किसके? टीयर गैस के शेल्स। बाकायदा स्क्वाड आए, बाकायदा वो इक्विपमेंट पहन के आए, अपना प्रिकॉशनरी मेजर भी करके आए। ये इन्होंने इक्विपमेंट पहना हुआ है, मास्क पहने हुए हैं, बहुत कीमती कीमती मास्क हैं। इनका लिबास देखें। ये पुलिस वालों पर, ये रेंजर वालों पर टीयर गैस, ये शेल्स फेंक रहे हैं। और ये जो इक्विपमेंट है ये खैबर पख्तूनख्वा का सरकारी इक्विपमेंट है। सरकार के पास वो टीयर गैस होती है, और वहीं से ये गोले उठा के आए हैं, वहीं से इन्होंने तकसीम किए हैं। वहीं से गन्ने भी बाकायदा, जिस गन से टीयर गैस का गोला फायर किया जाता है, ये वो गन्ने भी बाकायदा ले आए हैं। अब इससे और कोई जवाज़ होता है कि वफाक पर किस तरीके से हमला किया गया? अगर ये किसी और ने किया होता, ये तो बिल्कुल ठीक कहते हैं, ये तो इंडिया भी नहीं कर सका। ये तो तालिबान जो टीटीपी है, खारजी हैं, उनकी भी जुर्रत नहीं हुई आज तक वो इस्लामाबाद में आके इस्लामाबाद के अंदर इस तरीके से करें, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज पर फायरिंग करें, स्ट्रेट फायर करें। आज आरपीओ रावलपिंडी और उनके साथ सीसीपीओ रावलपिंडी और उनके साथ डीपीओ अटक उन्होंने जो की है, उन्होंने क्या कहा है कि 1151 हमने गिरफ़्तार किए इनके लोग, जिनमें से 64 अफ़गानी हैं। 4 के पास कार्ड है, 60 के पास तो कार्ड ही नहीं है। उन्होंने कहा 170 पुलिस वाले ज़ख्मी हैं, जिनमें को 25-30 को तो बुलेट इंजरीज़ हैं, बुलेट शॉट। ठीक हो गया, गन शॉट इंजरीज़ हैं, जिनमें से 25-30 को तो उन पे सीधे फायर किसने किए। और डीपीओ अटक ने कहा कि एक बंदा बता दें जहां अटक में हमारी फायरिंग हुई हो और ये कोई ज़ख्मी हुआ हो, अटक में एक बंदा बता दें। लेकिन मैं आपको 170 बंदे बता रहा हूं जो हमारे हॉस्पिटलाइज्ड हैं। उन्होंने बाकायदा फ़ोटो दिखाए, उन्होंने इस तरीके से किया। अब ये क्या कह रहे हैं, ये इस तरह से एआई से फेक तस्वीरें बना के ये शेयर कर रहे हैं। अब ये आप एक वीडियो देख लें और इस वीडियो में आप इंसाफ से बताएं कि किस कदर तजाद है। मतलब एक बंदे कुछ कहते हैं कि हम पे मुसीबत आई हुई है,
یہ نامراد مصیبت میں بھی جھوٹ بولتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو نارمل حالات میں یہ سنیں، لیکن جب غم کی کیفیت آئی ہوئی ہو تو وہ اس اپنی عادت کو ترک کر دیتے ہیں، بھلے تھوڑے سے ٹائم کے لیے بھی ہو. ہم نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے، لیکن یہ غم میں بھی جھوٹ بولتے ہیں. یہ پیدائشی جھوٹے ہیں. یہ آپ ویڈیو دیکھ لیں، 4 بندے بات کر رہے ہیں، چاروں ہائیلی رسپانسبل بندے ہیں. عمران خان کے بعد جو فرسٹ ایئر لیڈرشپ ہے یہ سارے وہی ہیں. سلمان اکرم راجہ نے تو آج ریزائن کیا ہے نا، لیکن جب یہ ویڈیو آئی تو تب تو وہ جنرل سیکرٹری تھے. اس کے ساتھ ہی آپ یہ دیکھ لیں کہ شیخ وقاص اکرم، ان کے پاس بھی عہدہ. اسی طریقے سے شیر افضل مروت، وہ بھی ایک سٹالوارٹ ہے. اسی طریقے سے باقی یہ آپ ذرا اپنا وہ کیا کہتے ہیں لطیف کھوسا، وہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں، وہ کیا چاروں میں کتنا تضاد ہے. یہ آپ ذرا چیک کر لیں. یہ سنجیدگی ہے جو کہتی ہے کہ ہم تو مقبول ترین جماعت ہیں. یہ مقبول ترین جماعت کے سٹالوارٹ ہیں، یہ مقبول ترین جماعت کے بڑے، عمران خان کے بعد سب سے بڑے لیڈر ہیں. وہ یہ کیا فرما رہے ہیں یہ ذرا آپ سن لیجئے. انہوں نے کفن پہنا دیے ہیں ہمارے ورکرز کو. 50 سے زیادہ ہمارے شہداء ہیں اور ابھی تک کوائف اور تفصیلات ہم جمع کر رہے ہیں. اچھا، پھر 278 لوگ انہوں نے سیدھے گولیاں مار کے شہید کیے، سینوں میں گولیاں. 278 شہید کیے گئے ہیں اور 1900 لوگ. وزیر داخلہ صاحب کل اسلام آباد میں پی ٹی آئی کے سپورٹرز میں سے کم از کم 20 افراد شہید ہوئے. بہت سے لوگ جو ہیں وہ شہید ہوئے اور ان کی تعداد جو ہے وہ بالکل سینکڑوں سے اوپر، مطلب ہے کہ 100+ میں جا رہی ہے جو ابھی تک رپورٹس ہیں. تعداد 100+ میں جا رہی ہے، تعداد 20 میں جا رہی ہے، تعداد 278 میں جا رہی ہے، تعداد 50 میں جا رہی ہے. یہ سنجیدگی کا عالم ہے. یہ اس طریقے سے بھائی جتنی تعداد اگر کوئی ہے آپ اس کے نام دیں. ریاست نے آپ کو کہا ہوا ہے آپ اس کا نام دیں، کوائف دیں، اس کا آئی ڈی کارڈ نمبر دیں، کسی کا پاسپورٹ ہے، کسی کا کیا، بھائی دیں نا، نمبر دیں، کوائف دیں، اور پھر اس کے بعد شیئر کریں، ڈنکے کی چوٹ پر شیئر کریں. آپ نے کم از کم اتنا تو مشورہ کر لیا ہوتا آپس میں، کوئی میٹنگ بٹھا کے بھائی یار کتنے لوگ ہیں، کوئی اتھینٹک معلومات کہاں ہے، ہمارے پاس تعداد کدھر ہے، کوئی کوائف کدھر ہیں، نام کدھر ہیں، ان کے لواحقین کو بیٹھ کے ساتھ بٹھا کے کوئی پریس کانفرنس کرتے. کچھ تو کرتے نہیں. ہمارے 50 چلے گئے ہیں، ہمارے 278 چلے گئے ہیں، 100+ چلے گئے ہیں، ہمارے 20 چلے گئے ہیں. اب یہ پتہ نہیں کل کو کوئی اور ہو تو میں وہ والی بات ٹھیک ہے، اگر وہ فتنہ باہر ہوتا وہ کہتا ہے 1,500 چلے گئے ہیں. مطلب وہ تو ویسے ہی وہ آپ کو پتہ ہے وہ کس طرح کی گفتگو کرتا ہے، ان کی میتھمیٹکس وہ اتنی سٹرانگ ہے، وہ کہتا ہے 1600 280. یہ وہ بندہ ہے، یہ فگر بتا رہا ہے، یعنی 1600 280. اب آپ اندازہ تو کیجئے، یہ ان کے ہتھے چڑھا ملک. یہ پاپولر جماعت ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو قوم کو کیسے قوم یوتھ کو چونا لگا رہے ہیں. انا للہ پڑھ لینا چاہیے. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.